बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लस्तीन अंबिया की मुक़द्दस सरज़मीन, जहाँ वक्त के साथ साथ कई हैरत अंगेज़ वाक़यात रूनुमा हुए, मगर उनमें सबसे पुरअसरार और सनसनीखेज़ वाक़या हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कब्र से जुड़ा हुआ है। ये एक ऐसा राज है जो सदियों से तारीख़ के पर्दे में छुपा था, एक ऐसी हकीकत जिसे जानकर अक्ल दंग रह जाती है। यहूदी सदियों से दावा करते आ रहे हैं कि नाबलस में मौजूद ये कब्र हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की आखिरी आरामगाह है, मगर मुसलमानों का मानना कुछ और है। ये कब्र एक तवील अरसे से तनाज़े का शिकार रही है और अब एक ऐसा लम्हा आया जब इसे खोला गया और जो कुछ नज़र आया उसने हर देखने वाले के होश उड़ा दिए। क्या वाकई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कब्र है? अगर हाँ, तो क्या इनका जिस्म जूं का तूं महफूज है? क्या इस मकाम पर कोई रूहानी राज छुपा हुआ था, या ये यहूदियों की एक और तारीखी चाल थी? जब सहूनियों ने इस मकाम पर कब्जा किया और कब्र खोलने की कोशिश की, तो अचानक वो कौन सी हैरान कुन चीज़ थी जो सबके सामने आई? क्या वाकई वहाँ कोई ऐसा मुआज़ा हुआ जो इंसानी अक्ल को तस्लीम करने पर मजबूर कर दे, या फिर ये सब महज एक प्रोपेगेंडा था? ये वीडियो आपके हर सवाल का जवाब देगी। वो हक़ाइक़ जो हमेशा छुपाए वाला जात जो इस कब्र की हकीकत को बेनकाब करते हैं, और वो इंकशाफात जो सदियों पुरानी साजिश को सामने ले आएंगे। ये वीडियो आखिर तक देखना मत भूलिएगा, क्योंकि जो कुछ आप सुनने जा रहे हैं वो आपके तसव्वुर से भी ज़्यादा चौंका देने वाला है। मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, फ़लस्तीन को अंबिया की सरज़मीन कहा जाता है और बनी इसराइल के कई अंबिया का ये मस्कन रहा है। इसलिए फ़लस्तीन की अहमियत न सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि यहूदियों के लिए भी ये सरज़मीन अहमियत की हामिल है, और यही वजह है कि अरसा दराज से इस सरज़मीन पर यहूदियों और मुसलमानों की लड़ाई जारी है। आज की वीडियो में आपको फ़लस्तीन के शहर नाबलस एक मज़ार के बारे में बताने जा रहे हैं, जिस मज़ार को लेकर यहूदियों और मुसलमानों की लड़ाई पिछली कई दहाइयों से हो रही है। यहूदी इस मज़ार को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार बताते हैं, जबकि मुसलमानों के नज़दीक ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार नहीं है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मज़ार की हकीकत क्या है, इसको आपको इस बारे में तफसील से बताएंगे। लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे भाई और मेरी बहनों, आपको बताते चलें कि फ़लस्तीन के मगरबी किनारे पर आबाद शहर नाबलस में एक मकाम है जिसको मकाम यूसुफ़ कहा जाता है, और इसी मकाम पर मुसलमानों और यहूदियों का इख्तिलाफ है और लड़ाई है। यहूदियों का ख्याल है कि जिस मकाम को वो मकाम यूसुफ़ के तौर पर मुक़द्दस जानते हैं वो जलीलुल क़द्र पैगम्बर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार है, जबकि मुसलमानों का मानना है कि इस जगह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार नहीं बल्कि फ़लस्तीनी उसे एक बुज़ुर्ग यूसुफ़ दुकात के नाम से जानते हैं। उनका कहना था कि इस जगह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार नहीं, इस जगह पर सहूनियों का दावा महज सहूनी बयानिए का हिस्सा है। याद रहे कि 1967 की जंग में इसराइल ने इस जगह पर कब्ज़ा कर लिया था। इसराइली कब्ज़े के बाद ये जगह यहूदी आबादकारों का मरकज़ बन गई और आए रोज़ यहूदी आबादकार तलमुदी मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए इस जगह जमा होते हैं। आपको बताते चलें कि सन 1986 में काबिज इसराइली रियासत ने मकाम यूसुफ़ में एक यहूदी मजहबी स्कूल कायम किया जिसमें तौरात पढ़ाई जाने लगी। फिर सन 1990 में कब्र यूसुफ़ को एक फ़ौजी चौकी में बदल दिया गया और उसे यहूदी वजारत मजहबी उमूर के हवाले कर दिया गया। लेकिन मौरख़ीन यहूदियों के इस दावे की तरदीद करते हैं। उनका कहना है कि नाबलस में मौजूद कब्र 200 साल से ज़्यादा पुरानी नहीं। मौरख़ीन का कहना है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से 200 साल बाद मबूस हुए, मगर उनकी आखिरी आरामगाह के बारे में कहा जाता है कि वो मिस्र में है, मगर उनकी कब्र का कोई पता नहीं। इसके अलावा मकाम यूसुफ़ के हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मज़ार ना होने की दूसरी दलील ये है कि ये कब्र एक मज़ार में है जो इस्लामी तर्ज पर बनाया गया है। इसके ऊपर एक गुंबद है, और ऐसा किसी दौर में बाज़ मुसलमान तबक़ात अपने मुर्दों को दफनाने के लिए करते थे। बाज़ तारीख़ी मसादिर से मालूम होता है कि यह कब्र उस्मानी दौर खिलाफत में बनाई गई, और गालिब इम्कान ये है कि 1904 में यह कब्र और इस पर मज़ार बनाया गया। ये एक बुज़ुर्ग और नेक शख्स यूसुफ़ दुकात की कब्र है। वो एक दीनी आलिम थे और दीन इस्लाम की तालीमात आम करते रहे। कहते हैं कि यूसुफ़ दुकात की वफ़ात के बाद खिलाफत उस्मानी ने तकरीम के तौर पर उनका मज़ार बनाया। बाज़ सूफिया वहाँ इबादत भी करते। बाज़ मसादिर से पता चलता है कि मदफून नेक शख्स की बरकत के लिए बच्चों के ख़तने भी वहाँ किए जाते थे। लेकिन यहूदियों का मजहबी मौक़िफ़ है कि हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के जसद खाकी की बाक़ियात मिस्र से लाकर नाबलस में बलाता के मकाम पर दफन की गईं। इस हवाले से यहूदी सफ़र तकवीन का हवाला देते हैं।
یہودیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو وصیت کی تھی کہ وہ ان کی باقیات کو شکیم شہر کے مشرق میں لے جائیں اور وہاں انہیں دفن کیا جائے۔ یاد رہے کہ نابلس کا کنانی شہر ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ قبر یہودیوں کے لیے نماز اور عبادت کا مرکز ہے۔ یہودی ہر عبرانی مہینے کے آخر میں مقام یوسف میں داخل ہوتے ہیں اور 2 روز تک وہاں قیام کرتے ہیں۔ یہودی نصف شب وہاں آتے ہیں اور اگلے روز طلوع آفتاب کے بعد وہاں سے جاتے ہیں۔ ایک فلسطینی دانشور کا کہنا ہے کہ آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوا باقی کسی بھی پیغمبر کی آخری آرام گاہ کا کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ ان کے ناموں سے جو بھی قبریں موجود ہیں وہ ان کی آخری آرام گاہیں ہونے کا حتمی ثبوت نہیں ہے۔ اسی طرح پروفیسر امین ابو بکر نے مزید کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کی وصیت پر ان کی باقیات مصر سے فلسطین منتقل کی تھیں، مگر اس کا ٹھوس ثبوت نہیں ملتا اور نہ ہی ان کی قبر کی جگہ کا تعین ممکن ہے۔ البتہ یہودیوں کے مطابق قبر یوسف غرب اردن کے شمالی شہر نابلس کے مشرق میں بلاتا کے مقام پر ہے، اور یہ جگہ فلسطینیوں اور صہیونیوں کے درمیان وجہ نزاع بنی ہوئی ہے، اور اس وقت اس کا انتظامی کنٹرول فلسطین اتھارٹی کے پاس ہے۔ پیارے بھائیوں، بات کی جائے فلسطینی محکمہ اوقاف کے موقف کی تو یہ مزار ایک مسجد کے طور پر درج ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ یہودیوں کی جانب سے مذہب کی آڑ میں سیاسی مقاصد حاصل کرنے کا ڈھونگ ہے۔ اس حوالے سے فلسطینی تاریخ کے استاد اور النجاح نیشنل یونیورسٹی کے پروفیسر امین ابو بکر نے بتایا کہ تمام قرائن یہ بتاتے ہیں کہ یہ قبر حضرت یوسف علیہ السلام کی آخری آرام گاہ نہیں، یہ اسلامی وقف جگہ ہے، اور اس کا ریکارڈ خلافت عثمانی میں بھی ملتا ہے، اس لیے یہ یہودیوں کا مذہبی مقام نہیں مانا جا سکتا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ فلسطین اور بلاد شام میں ایسے ان گنت مقام موجود ہیں، صرف فلسطین میں ایسے 300 تاریخی مقامات ہیں۔ روایات کے مطابق مقام یوسف میں موجود قبر صرف 200 سال پرانی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کے مزار کے عنوان سے مصر میں کئی مقامات ہیں، ایسے مقامات جنین میں عرابہ کے مقام پر قبر یوسف اور الخلیل میں بھی قبر یوسف موجود ہے۔ پیارے بھائیوں، آخر میں آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کے متعلق حیرت انگیز واقعہ بتاتے ہیں۔ ابن ابی حاتم کی ایک حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی اعرابی کے ہاں مہمان ہوئے۔ اس نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی بڑی خاطر تواضع کی۔ بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کبھی ہم سے مدینہ میں بھی مل لینا۔ کچھ دن بعد اعرابی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آیا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، کچھ چاہیے؟ اس نے کہا، ہاں، ایک تو اونٹنی دے دیجئے ماں ہودج کے، اور ایک بکری دے دیجئے جو دودھ دیتی ہو۔ آپ نے فرمایا، افسوس تو نے بنی اسرائیل کی بڑھیا جیسا سوال نہ کیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے پوچھا، وہ کیا واقعہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کلیم اللہ بنی اسرائیل کو لے کر چلے تو راستہ بھول گئے، 1000 کوشش کی لیکن راہ نہ ملی۔ آپ علیہ السلام نے لوگوں کو جمع کر کے پوچھا، یہ کیا اندھیرا ہے؟ تو علماء بنی اسرائیل نے کہا، بات یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آخری وقت میں ہم سے عہد لیا تھا کہ جب مصر سے چلیں تو آپ کے تابوت کو بھی یہاں سے اپنے ساتھ لیتے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت فرمایا کہ تم میں سے کون جانتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کی تربت کہاں ہے؟ سب نے انکار کر دیا کہ ہم نہیں جانتے، ہم میں ایک بڑھیا کے سوا کوئی بھی آپ کی قبر سے واقف نہیں۔ آپ علیہ السلام نے اس بڑھیا کے پاس آدمی بھیج کر اسے کہلوایا کہ مجھے یوسف علیہ السلام کی قبر دکھلا دیں۔ بڑھیا نے کہا، ہاں دکھلا دوں گی، لیکن پہلے اپنا حق لوں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، تو کیا چاہتی ہے؟ اس نے کہا، جنت میں آپ کا ساتھ مجھے میسر ہو۔ آپ علیہ السلام پر اس کا سوال بہت بھاری پڑا۔ اس وقت وہی آئی کہ اس کی بات مان لو، اس کی شرط منظور کر لو۔ اب وہ آپ کو ایک جھیل کے پاس لے گئی جس کے پانی کا رنگ بھی متغیر ہو گیا تھا، اور کہا، اس کا پانی نکال ڈالو۔ جب پانی نکال دیا گیا اور زمین نظر آنے لگی تو کہا، اب یہاں کھودو۔ کھودنا شروع ہوئے تو قبر ظاہر ہو گئی۔ تابوت ساتھ رکھ لیا۔ اب چلنے لگے تو راستہ صاف نظر آنے لگا اور سیدھی راہ لگ گئی۔ جو آپ علیہ السلام کا تابوت تھا وہ سنگ مرمر کا بنا ہوا تھا، اور اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام فلسطین لے گئے اور حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے برابر لا کر ان کو دفن فرما دیا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔